शख्स जो 3.5 साल पाकिस्तान की आवाम से झूठ बोलता रहा, नफरत फैलाता रहा, मुल्क की आवाम को बेरोज़गार किया, दवाई लेने के काबिल नहीं छोड़ा, घरों का किराया देने के काबिल नहीं छोड़ा, पाकिस्तान की आवाम को गुमराह किया, मदीना की सियासत, मदीना के नाम के ऊपर सियासत की, 3.5 साल फॉरेन फंडिंग के ज़रिए अरबों रुपए पाकिस्तान में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के मनी लॉन्डर किए, अपने ज़ाती अकाउंट्स में, ज़ाती मुलाजमीन के अकाउंट्स के अंदर, और वो अब मदीना के नाम पर सियासत के बाद अमर बिल मारूफ मज़हब के पीछे छुपने की कोशिश कर रहा है। तुम्हारे से पाकिस्तान की आवाम अपनी रोटी का हिसाब मांग रही है, पाकिस्तान की आवाम बेरोज़गारी का हिसाब मांग रही है, पाकिस्तान की आवाम जो तुमने उनकी आटा, चीनी, बिजली, गैस, दवाई चोरी किया है उसका हिसाब मांग रही है, पाकिस्तान की आवाम अरबों की मनी लॉन्ड्रिंग और लूट मार का हिसाब मांग रही है, पाकिस्तान की आवाम 12,000 अरब कर्जे का हिसाब मांग रही है। तुम्हारा मजहब नहीं पूछ रही, और मजहब की आड़ में छुपने की कोशिश भी ना करो, क्योंकि ये वाली कारकर्दगी भी तुम हार जाओगे। और रोज़ खड़े होकर सरकारी वसाइल को इस्तेमाल करके तुम अपने सियासी मुखालफीन को गाली देते हो, मुल्क के अंदर इंतशार फैलाते हो, मुल्क के अंदर नफरत फैलाते हो, और कहते हो ना बड़ी तुमने अपनी तरफ से ये जो आखिरी तुम्हारी चाल है जो मज़हब के पीछे छुप कर तुम इस्तेमाल कर रहे हो, और कहते हो रोज़ के ये हक़ और सच की जंग है, हक़ और सच की लड़ाई है। बिल्कुल हक़ और सच की लड़ाई है, लेकिन पाकिस्तान की आवाम की लड़ाई है, पाकिस्तान के आवाम के हकूक़ की लड़ाई है। आज पाकिस्तान की आवाम हक़ के साथ खड़ी होगी, पाकिस्तान की आवाम अपने रोज़गार के साथ खड़ी होगी, पाकिस्तान की आवाम उस चोर, कार्टल्स, माफिया और टोले के ख़िलाफ़ उठ खड़ी हुई है। और ये आखिरी मौका है। पाकिस्तान की आवाम जानती है कि अगर इमरान खान से, माफिया से, कार्टल से, जिन्होंने उनका आटा, चीनी, बिजली, गैस, दवाई चोरी किया है, ये आज छुटकारे का वक्त है। आप सब अपने घरों से निकलें, सब इस महंगाई मुकाओ मार्च में शामिल हों, चाहे वो किसान है, चाहे वो असातिज़ा हैं, चाहे वो डॉक्टर्स हैं, चाहे वो तालिबे इल्म हैं, जितने लोग यहाँ हैं पाकिस्तान के, वो सब इस महंगाई मुकाओ मार्च का हिस्सा बने। ये अदम एतमाद की तहरीक जो इमरान खान साहब मज़हब की आड़ में, मज़हब के पीछे छुपने की कोशिश कर रहे हैं, ये अदम एतमाद की तहरीक झूठ के ख़िलाफ़ है, नफ़रत के ख़िलाफ़ है, इंतशार के ख़िलाफ़ है, महंगाई के ख़िलाफ़ है, बेरोज़गारी के ख़िलाफ़ है, तारीख़ी कर्ज़ों के ख़िलाफ़ है। जो तुम करप्ट टोला, माफिया और कार्टल इस वक्त मुल्क पे मुसल्लत हो, ये उसके ख़िलाफ़ है। इसलिए 3.5 साल के बाद अब दोबारा मज़हब कार्ड इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है, इसके कॉन्सिक्वेंसेस के ज़िम्मेदार तुम खुद होगे। आज पाकिस्तान की आवाम तुमसे तुम्हारी कारकर्दगी पूछ रही है, तुमसे कश्मीर फरोशी का सवाल कर रही है, तुमसे तारीख़ी महंगाई का सवाल कर रही है। तरक्की की शरह पाकिस्तान 5.8% की तरक्की जो नलायक कहते हैं 6% पे थी, मनफी 0.2% पे ले गए, फिर -1.2% पे ले गए, आज उसका सवाल कर रही है। आज पाकिस्तान की आवाम तुमसे तुम्हारा मज़हब और मज़हब के पीछे छुपकर सियासत करने का सवाल नहीं पूछ रही, और पाकिस्तान की आवाम जानती है कि तुम सिर्फ, तुम्हारे पास जो ट्रंप कार्ड है ना जिसका तुम हर रोज़ जिक्र करते हो, तुम्हारे पास ट्रंप कार्ड सिर्फ नफ़रत है, झूठ है, गाली है, जो तुमने पाकिस्तान की आवाम और नौजवानों को सिखाई है। और यही नौजवान तुम्हारे ख़िलाफ़ उठ खड़े हुए हैं, क्योंकि नौजवान को रोटी चाहिए, नौजवान को भूख नहीं चाहिए, नौजवान को रोज़गार चाहिए, बेरोज़गारी नहीं चाहिए। आज नौजवान जो है वो अपने हकूक़ के लिए खड़ा है और तुम्हारे ख़िलाफ़ खड़ा है। और इसी वजह से अगर तुम्हारे पास कारकर्दगी होती तो नवाज़ शरीफ और शहबाज शरीफ की तरह कारकर्दगी नज़र आती, 14,000 मेगावाट बिजली नज़र आती, मेट्रोज़ नज़र आती, ऑरेंज ट्रेन्स नज़र आती, सड़कें नज़र आती, पुल नज़र आते, हस्पताल नज़र आते, स्कूल नज़र आते, यूनिवर्सिटी नज़र आती। आज तुमने 52,000 कर्जा ले लिया, एक ईंट नहीं लगाई। आज तुमने पाकिस्तान की आवाम को भूखा कर दिया, पाकिस्तान के आवाम से नवाला छीन लिया, पाकिस्तान के नौजवान से रोज़गार छीन लिया है। आज इसका सवाल तुमसे पाकिस्तान की आवाम कर रही है। और आखिर में मैं दोबारा ये कहना चाहती हूँ,
آج پاکستان کی عوام کے پاس یہ موقع ہے کہ اس کھلنڈروں کا، لوٹ مار کے کنگ کا، مہنگائی کے کپتان کا، کرپشن کے ڈان کا کو بھگانے کا وقت آ چکا ہے. اور آپ سب مل کے یہ عدم اعتماد پاکستان کی عوام کا عدم اعتماد ہے اس ٹولے کے اوپر، عمران خان کے اوپر، اور تمہیں گھر جانا پڑے گا. تم اکثریت کھو بیٹھے ہو، تم ملک کے وزیر اعظم نہیں ہو، اور تم یہ جو جھوٹی اقتدار کی کرسی کے ساتھ چمٹے ہوئے ہو. تم نے تو کہا تھا کہ اگر میرے ساتھ جو میرے ممبران ہیں وہ یہ کہہ دیں کہ ہم آپ کو ووٹ نہیں دیں گے تو میں اپوزیشن میں بیٹھ جاؤں گا. آج ان کو گالی دیتے ہو، آج ان کو دھمکاتے ہو، پارلیمنٹ لاجز پر حملہ کرتے ہو، ان کے گھروں پر حملہ کرتے ہو، وفاق کی اکائیوں کے اوپر حملہ کرتے ہو. آج وہ تمہارے منہ پر تمہیں کہہ رہے ہیں کہ تم ان کو نامنظور ہو، تمہاری پالیسیز نامنظور ہیں، تمہاری کارکردگی کی وجہ سے وہ اپنے حلقوں میں نہیں جا سکتے. تم تو بے شرم ہو، تم تو کمرے میں بیٹھ کر ریکارڈ کرا کر اپنا میسج سرکاری وسائل کے اوپر پاکستان کی عوام تک پہنچا سکتے ہو، لیکن وہ اپنے حلقوں میں اپنی عوام کو کیا شکل دکھائیں. اس لیے وہ تمہارے سے نالا ہیں، تمہاری پالیسیز سے نالا ہے، تمہاری لوٹ مار سے نالا ہیں، تمہارے دائیں بائیں بیٹھے کارٹلز اور مافیا سے نالا ہے، اور ان پر تم پیسے کھانے کا الزام لگاتے ہو. پیسے کھائے گئے تھے، تمہاری پارٹی کے الیکشن میں کھائے گئے تھے. سینٹ کے اندر بلوچستان میں پیسوں کی بوریاں کھولنے پہ کھائے گئے تھے، کے پی کے میں کھائے گئے تھے. اگر کبھی کسی نے ہارس ٹریڈنگ کی ہے، جب مسلم لیگ نون کے ایم پی ایس کو وزیر اعلیٰ ہاؤس میں بٹھا کر ان کو چائے پلاتے ہو، تو اس وقت تمہیں ہارس ٹریڈنگ یاد نہیں آتی؟ آج 1 روپیہ انہوں نے قرآن پہ حلف لے کر کہا ہے کہ ہم نے 1 روپیہ نہیں لیا. اور اگر تمہارے پاس کوئی ثبوت ہے، تمہاری عادت ہے جھوٹ بولنا، تہمت لگانا، دوسروں پر الزام لگانا. نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز، حمزہ شہباز اور مسلم لیگ نون کی قیادت کے اوپر تم نے جو الزام لگائے وہ ہر کورٹ سے سرخرو ہوئے، ہر کورٹ کے اندر تمہارا جھوٹ ثابت ہوا. کسی کورٹ میں تم ثبوت لے کر نہیں پہنچے، اور جس کورٹ میں تمہارا کیس چل رہا ہے اس ہر کورٹ سے تم مفرور ہو، ہر کورٹ سے تم فرار ہو، ہر سوال سے تم فرار ہو. اس لیے تمہارا یوم حساب آ چکا ہے. تمہاری جو سیاسی زندگی ہے وہ ختم ہو چکی ہے. اب تمہارے گھر جانے کا وقت آ چکا ہے. میں نے پہلے بھی مشورہ دیا تھا کہ جو موورز اور پیکرز ہیں وہ بہت اچھا سامان جو تم نے یونیورسٹی بنائی ہے نا، پی ایم ہاؤس، وہاں سے تمہارا سامان بہت اچھی طرح پیک کریں گے، بہت جلدی پیک کریں گے، اور اس لیے اس کا پتہ بھی ہم دیں گے، اس کا خرچہ بھی ہم دیں گے. تم گھر جاؤ. اچھا مریم، یہ بتائیے گا کہ جب لاہور جاگتا ہے تو پھر تبدیلی لازمی ہو جاتی ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اب لانگ مارچ گجرانوالہ تک پہنچ جائے گا یا پھر نتائج پہلے آ جائیں گے؟ نتائج آ چکے ہیں. عدم اعتماد پارلیمان میں موجود ہے جس سے یہ بھاگ رہا ہے، اور جس کی وجہ سے آج کا لانگ مارچ جو ہے وہ فیصلہ کن ہوگا انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے. اور میں یہ بھی کہنا چاہتی ہوں کہ آج جب لاہور سے یہاں پاکستان مسلم لیگ نون کی سیکریٹریٹ سے مریم نواز اور حمزہ شہباز کی قیادت میں یہاں سے قافلہ نکلے گا، پورا پاکستان انشاءاللہ دیکھے گا. یہاں سے نکل کے داتا دربار، شادرہ، فیروز والا، کالا شاہ کاکو، مرید کے کاموں کی اور گجرانوالہ میں رات کو پڑاؤ کرے گا. کل گجرانوالہ سے روانہ ہوگا اور انشاءاللہ اپنا فاصلہ طے کرتا کرتا جس طرح یہ مہنگائی مکاؤ مارچ اپنا فیصلہ طے کرے گا، عمران خان صاحب کے گھر جانے کا وقت ہو چکا ہوگا. ابھی تک اتحادیوں نے کوئی فیصلہ نہیں کیا، ابھی بھی جی میں نے کل بھی کہا تھا کہ ان کے ساتھ اب چاہتے ہوئے بھی کوئی کھڑا نہیں ہو سکتا، کیونکہ ان کو عوام نے مسترد کر دیا ہے. اور یہی بات ہماری بھی کل کافی چینلز کے اوپر ذرائع سے خبر چلی پاکستان مسلم لیگ نون اور اتحادیوں کے حوالے سے. میں اس کی پہلے بھی تردید کر چکی ہوں کہ ہماری مشاورت جاری ہے، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان کے اپنے ممبر اور اتحادی بھی ہمارے ساتھ اس کے خلاف ووٹ دیں گے انشاءاللہ. جی بالکل، یہ سیاسی عمل کا ایک حصہ ہوتا ہے، اور میں نے جیسے پہلے کہا کہ ہماری مشاورت جاری ہے، اور انشاءاللہ پاکستان کی عوام جلد
इस टोले के घर जाने की नवीद सुनेगी। बहुत शुक्रिया। जी आपका अपना पूरा टाइम रिजर्व अब तक जितने भी सरप्राइज हैं वो तमाम तर जो है वो अपोजिशन ने दिए हैं, तो हुकूमत के पास ऐसा कौन सा सरप्राइज है? हुकूमत के पास कोई सरप्राइज़ नहीं है। हुकूमत के पास सिर्फ एक सरप्राइज़ है कि ऐलान करेंगे कि हम घर जा रहे हैं, इस्तीफ़ा दे रहे हैं, लेकिन इस्तीफ़ा भी बाइज़्ज़त लोग देते हैं। इनको घर भेजना पड़ेगा और ये काफ़िला जो यहाँ से आज रवाना होगा इंशाअल्लाह इनको घर भेज कर वापस आएगा। मैंने पहले कहा जी कि हमारे साथ उनकी पूरी तरह मुशावरत जारी है और इंशाअल्लाह जल्द इसमें ब्रेक थ्रू होगा। ये बताइएगा कि अगर पहली कदम एतमाद कामयाब हो जाती है, अपोजिशन हुकूमत लेने जा रही है या नेशनल गवर्नमेंट की तरफ आएगी या न्यू इलेक्शन का डिमांड करेगी, तीनों में से ये सारा कुछ जो है वो मुशावरत के साथ होगा। जॉइंट अपोजिशन इसका फ़ैसला करेगी, ये किसी एक जमात का फ़ैसला नहीं होगा। पूरी अपोजिशन, मुत्तहिदा अपोजिशन इन फैसलों में अपना हिस्सा डालेगी और फ़ैसला करेगी। वो नवाज़ शरीफ था जो मुंतखब वज़ीर आज़म था, जो इस इंतशार और फसादी टोले को 120 दिन डी चौक के ऊपर बर्दाश्त करता था, क्योंकि उसको पता था कि उसकी सियासत नफ़रत पर नहीं मबनी बल्कि कारकर्दगी पर मबनी है, जिसने पाकिस्तान की आवाम को तरक्की देनी थी, बिजली के मंसूबे देने थे। ये जो खलंडरों का